कैप्रिकॉर्न वालों की आदत और इनकी सफ़ात और इनके साथ दोस्ती करना कैसा रहेगा। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान बाऊ हारून चिश्ती। आप देख रहे हैं बाऊ हारून चिश्ती ऑफिशियल एस्ट्रोलॉजी। नाज़रीन, आज हम जिस ज़ोडिक साइन पे बात करने जा रहे हैं, बहुत इसके मैसेजेस आते हैं। इस ज़ोडिक साइन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अक्सर मैसेजेस पे भी और मेरे व्हाट्सएप पे भी आ के बताते हैं कि भाई साहब, ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न वालों के बारे में कुछ अच्छा बता दें। तो जी नाज़रीन, चलें, आज आपका मेरा वादा हुआ, लें हाथ पे हाथ मिलाएं। आपको आज बड़ी अच्छी चीज़ें बताऊंगा। ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न वालों की आदत और इनकी सफ़ात और इनके साथ दोस्ती करना कैसा रहेगा, इन तमाम के ऊपर आपके साथ आज बात खुला के होगी। नाज़रीन, सबसे पहले आप बेसिक्स को समझें और इसके ऊपर ऑब्ज़र्व कीजिए कि जिसकी बेसिक जैसी होगी उसकी तामीर भी वैसी होगी। मिसाल के तौर पे आपका जो उनसर है वो खाकी है, आपकी जो माहियत है वो मुनकलिब है, और आपका जो हाकिम सियारा है वो सैटर्न है। मेंढा आपका जो निशान है वो मेंढा है आपका। अब ये आप तकरीबन चीज़ें समझ चुके हैं। आइए अब इसके ऊपर डिस्कस करते हैं कि इस बेसिक्स के ऊपर जो इनकी तामीर है वो कैसी होती है। ये लोग ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न वालों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, ये कैसे लोग हैं। सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों को कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कर लीजिए, और मैं जो मेरे प्रोग्राम का इंतज़ार करते हैं वो उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला ने आपको जहाँ कहीं भी रखा होगा अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न वाले सब्र और तहम्मुल की अपनी मिसाल आप हैं। इनको समझना, इनसे बात करना, ज़हानत और फतानत का होना बहुत ज़रूरी है। ख़ासकर ये लोग वफ़ा के बड़े स्ट्रॉन्ग पैकर होते हैं, लेकिन एक बात बड़ी मासूरत के साथ बुरा ना मनाइएगा, वो आपने वो देखा होगा ना, क्या नाम है, मोइन अख्तर के प्रोग्राम जो ARY न्यूज़ पे चला करते थे, वो एक गाली निकाल के साथ ही कहता है माजरत इधर उधर निकल जाता है, माजरत वो चीज़ नहीं। ये जो मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ, दिस इज़ ट्रू कि आप जब अपनी आई में आते हैं तो फिर आप बड़ा अच्छा चल रहे होते हैं, लेकिन जब आप अपने अंदर से दिल शिकस्ता होते हैं, सारा दिन सो के ही गुजारते हैं, सारा दिन आराम ही करते रहते हैं, यहाँ तक कि आपका दिल करता है कि मैं चले जावा दुनिया दे उस नुकरे जिथे मैं हुआ तो मेरी ज़ात हो गई। एनवायरनमेंट मांगते हैं आप, जल्दी आपके साथ वफा, जल्दी आपके साथ मोहब्बत, जल्दी आपके साथ अज़वाजी ज़िंदगी सेटल नहीं हो पाती। उसकी सिर्फ यही वजह है, वो कहते ना असी तेनू उंगल फड़ाइए तू साड़ी बाँह फड़ ले। ये कैप्रिकॉर्न वाले कुछ ऐसे ही हैं कि ये आप बहुत शरीफुल नफ्स और सादा तबीयत लोग हैं। ये ज़्यादा शोशा रंगबाजी में नहीं जाते, अपने मुस्तकबिल को रोशन करने के लिए तगोदोग में लगे रहते हैं। दौलत इन पे मेहरबान है, लेकिन इनको जब इनके ही अपने हाकिम सियारे का रिवर्स रेट्रोग्रेड का रगड़ा लगता है तो अरसा 7 साल तक के लिए ये जो है मंजे थे पे ने, फटे थे आ गए ने कि अब कैसे अपने आप को सेटल किया जाए, कैसे अपने आप को। तो उस मौके पे आपको ज़ाहिर बात है अल्लाह ताला के साथ लो लगानी होगी, नबी अलैहिस्सलाम से मदद मांगनी होगी, है जी। डूब सकता नहीं वो तूफ़ान की तुग़यानी में कि जिसकी कश्ती हो मोहम्मद की निगहबानी में। दोस्तों, आप लोग अब चूँकि आपसे जो ताल्लुक़ रखने वाले लोग होंगे उनके लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ये बंदा खट दिमाग है, ज़ोडिक साइन कैप्रिकॉर्न वाला। इसका जब ज़हन बदल गया
دنیا کی کوئی طاقت اس کو موڑ نہیں سکتی، جبکہ یہ خود بھی اس چیز کو اس کے لیے مطمئن نہیں ہوتے موڑنے کے لیے۔ تو اپنے آپ کو جو ہے یہ لوگ پورا سمجھتے ہیں، یعنی یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے اچھا، ہم سے سمجھدار، ہم سے ذہین فطین کوئی بھی نہیں ہے۔ سب سے زیادہ ان کی فیملی میں نوک جو ہے وہ ان کی والدہ کے ساتھ لگی رہتی ہے۔ یہ لوگ جو ہیں اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں ہر رشتے کو خوش اسلوبی سے نبھانے کی، لیکن کیوں نہیں نبھایا جاتا؟ کیا وجہ ہے؟ کیا ریزن ہے؟ یہ بس ان کے اپنے اندر کی ہی ایک نموشی کہہ سکتے ہیں، جبکہ یہ لوگ بہادر، باکمال اور سب سے زیادہ یہ لوگ محنتی لوگ ہیں، محنت میں ان کا بہت دل لگتا ہے۔ میں ان کے بارے میں ایک شعر ہے علامہ صاحب کا، وہ آسان کرنے کے لیے، چونکہ شعر کا ہونا لازمی ہے نا تاکہ سمجھ بھی آ جائے۔ علامہ صاحب نے فرمایا، پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ۔ آپ کی مثال ایسی ہے کہ آپ جو ہو اپنے اندر بہت سی کمالات رکھتے ہیں، سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ یہ چیزیں جو ہیں آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے غور و فکر والی ہیں۔ ابھی موجودہ جو کنڈیشن ہے، چونکہ ابھی ہم 2026 کے چھٹے مہینے میں جا رہے ہیں، سیٹرن کا رگڑا بھی ہے آپ کے ساتھ، حالت رجت میں ہے آپ کے 4th ہاؤس میں، وہ اس وقت حالت حبوتیت میں ہے۔ 27 جولائی سے لے کے 11 ستمبر تک اس نے ریٹروگریڈ رہنا ہے، اور اس کے ساتھ یہ وقت آپ کے لیے اس پورے سال میں سب سے زیادہ امتحان کن ہے، جس کے اثرات ابھی سے ہی آپ پہ شروع ہو گئے ہیں۔ تو آپ گھبرائے نہیں، وہ کہتے جدا کوئی نہیں ہوتا، رب تے ہے نا۔ تو آپ اسی رب کا نام، یہ اسکرین پہ وال پیپر آ رہا ہے، اس کو اپنا نام اپنی والدہ کے نام کے عدد ملا کے اس کو پڑھیں، اور اس کو 21 دن تک کے لیے اس کی پڑھائی کیجیے۔ انشاءاللہ تعالی ان کے پڑھنے سے آپ کی زندگی میں خاصی تبدیلی اور رونما ہونے لگے گی۔ مزید اگر آپ سمجھتے ہیں حالات و واقعات بہتر ہوں تو اس کے لیے آپ کو یہ جو اسکرین پہ تعویذ آ رہا ہے، اس کو آپ عرق گلاب مشک و زعفران بروز ہفتہ صبح 6 سے 7 بجے کے درمیان اس نقش کو تحریر کیجیے۔ اگر آپ نہیں کر سکتے، ہم بناتے ہیں، اس کا ایک معقول سا ہدیہ لیتے ہیں، TCS کرواتے ہیں، وہ آپ کو پہنچ جائے گا، تو آپ ہم سے بھی کہہ سکتے ہیں۔ لیکن ابھی جو آپ کی کنڈیشن ہے وہ زیادہ فکر مندی والی ہے، احتیاط والی ہے۔ اس تناظر میں آپ کو جو پتھر سوٹ کر رہا ہے وہ ہے پھکراچ، زرد عقیق، یہ روبی، یہ پتھر آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں، ان کو آپ اپنائیں، اور ان کے پہننے سے آپ کی زندگی میں کافی تیزی سے تبدیلی رونما ہوگی۔ اور درود شریف کی کثرت کرتے رہا کریں، کیونکہ آپ درود شریف پڑھتے ہیں، آپ بہت زیادہ مشکلات سے جلدی نکل آتے ہیں۔ درود شریف میں درود تنجینا اور درود تاج بھی پڑھا کریں۔ اگر آپ رہنما اور رہبر ذائچہ اپنا بنوانا چاہتے ہیں، اسکرین پہ میرا نمبر آ رہا ہے، آپ رابطہ کر کے، معقول سی ایک فیس ہے ہماری، وہ ہم لیتے ہیں، اور اپنی پوری کوشش ہوتی ہے دل و جان سے آپ کو اس چیز کے بارے میں بتا سکیں۔ ایک نئے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان باؤ ہارون چشتی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔